बार बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से क्या होता है 90% लोग नहीं जानते, और अगर आपको भी नहीं पता तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी आपने गौर किया है कि इंसान की जिंदगी में परेशानियां एक साथ क्यों आने लगती है? कभी घर की परेशानी, कभी पैसों में तंगी, कभी कारोबार में रुकावट, कभी रिश्तों में तनाव, कभी दिल बेचैन, और कभी ऐसा लगता है कि जैसे दुआ करके भी हमारी जिंदगी में कोई रास्ता नहीं खुल रहा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अमल बताने वाली हूँ जो बहुत आसान है। इसके लिए ना कोई महंगी चीज चाहिए, ना कोई मुश्किल तैयारी, ना कोई खास जगह। सिर्फ आपकी जुबान चाहिए, एक सच्चा दिल चाहिए, और अपने रब की तरफ लौटने की चाहत चाहिए। वो अमल है अस्तगफिरुल्लाह। जी हाँ, अल्लाह से माफ। लेकिन आपके मन में सवाल होगा कि बार बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से क्या सिर्फ गुनाह माफ या इसके पीछे भी इससे बड़ी रहमत छुपी है? क्या इस्तगफार इंसान की जिंदगी में बरकत का रीजन बन? क्या इससे दिल का बोझ हल्का होता है? क्या इंसान अल्लाह और उसके करीब हो जाता है? इन तमाम सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। क्या आप जानते हैं कुरान में हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को इस्तिगफार की तरफ क्यों बुलाया? आज के इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिए, क्योंकि हो सकता है जिस चीज को आप सिर्फ एक छोटा सा जिक्र समझ रहे हो, वही आपके लिए अल्लाह की तरफ लौटने का सबसे खूबसूरत रास्ता बने। सबसे पहले ये जानिए इस्तगफिरुल्लाह का मतलब क्या होता है। इस्तगफार का मानी है मैं अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांग। लेकिन मेरे प्यारे अजीजों, इस्तगफार सिर्फ शब्द नहीं है, अल्फाज नहीं है। इस्तगफार के पीछे एक एहसास। जब बंदा कहता है अस्तगफिरुल्लाह, तो जैसे वो अपने रब से कह रहा होता है, या अल्लाह मुझसे गलती हुई है, या अल्लाह मैं कमजोर, या अल्लाह मैंने जो कुछ भी गलत किया है उसका मुझे एहसास है, या अल्लाह मुझे माफ कर। और यही वो जगह है, यही वो एहसास है जब बंदा अपने घमंड को छोड़कर अपने रब के सामने झुक जाता है। हम इंसान है, हमसे गलतियां होती है। कभी जुबान से गलत बात निकल जाती है, कभी किसी का दिल दुखा देते हैं, कभी गुस्से में ऐसी बात कह देते हैं जिसके बाद में अफसोस होता है, कभी आंखों से ऐसी चीज देख लेते हैं जो कभी नहीं देखनी चाहिए, कभी किसी की बुराई कर देते हैं, कभी नमाज की कमी हो जाती है, कभी दिल में घमंड आ जाता है, और कभी हमने अपनी गलती का एहसास भी नहीं होता। लेकिन अल्लाह की रहमत बहुत, इसलिए जब इंसान अपनी गलती समझकर अपने रब की तरफ लौटता है और सच्चे दिल से माफी मांगता है, तो ये तौबा इस्तगफार का रास्ता है। इसलिए जब भी आपको कोई गलती नजर आए, याद आए, तो उससे भागिए मत, अल्लाह से दूर मत, बल्कि अल्लाह की तरफ लौट आइए और अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि व अतूबु इलैह। या आप छोटा सा अल्फाज भी पढ़ सकते हैं, अस्तगफिरुल्लाह। इसका बहुत बड़ा फायदा होगा, दिल का बोझ हल्का होगा। क्या आपने कभी महसूस किया है कि कोई बात दिल के अंदर दबा कर रखने से इंसान कितना परेशान हो जाता है? बाहर से चेहरा मुस्कुरा रहा हो, लेकिन अंदर से इंसान टूट रहा हो। ऐसे वक्त में अपने रब के सामने बैठ कर कहना, या अल्लाह मुझसे माफ कर दीजिए। जब हम दिल से कहते हैं या अल्लाह मुझे माफ कर दीजिए, दिल को एक अलग सुकून मिलता है, एक अलग सुकून देता है। क्योंकि इंसान दुनिया से अपनी बात छुपा सकता है, लेकिन अल्लाह से कुछ छुपा नहीं सकता। अल्लाह हमारे दिलों का हाल जानता है। इसलिए रात को जब भी सब सो जाएं, कुछ मिनट अकेले बैठिए, अपने रब से बात और धीरे धीरे कहिए अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। जल्दी जल्दी नहीं है, समझ कर पढ़िए, दिल से पढ़िए। इस तरह आपका दिल सुकून में आ जाए। यही हमारा पहला कदम होगा अल्लाह की तरफ लौटने का। कभी कभी हम सोचते हैं मैंने इतनी गलतियां कर दी है, अब अल्लाह मुझे कैसे माफ करे। बस यही सोच अल्लाह से इंसान को दूर कर। लेकिन याद रखिए, गुनाह बड़ा हो सकता है, लेकिन अल्लाह की रहमत उससे कहीं ज्यादा बड़ी है, बहुत बड़ी। इस्तगफार हमें ये याद दिलाता है कि अभी तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ है, खुला हुआ। जब तक इंसान के पास तौबा का मौका है, दरवाजा खुला हुआ है, उसे अपने रब की तरफ लौटते रहना चाहिए। अब ध्यान से सुनिए, क्योंकि यहाँ कुरान की एक बहुत खूबसूरत बात सामने है। सूरह नूह में हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमाते हैं कि अपने रब से माफी। इसके बाद आयतों में बारिश, माल, औलाद में बरकत और बागों नदियों का जिक्र आता है। यानी कुरान इस्तगफार को अल्लाह की रहमत और नेमतों से जोड़कर याद दिला। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इस्तगफार को किसी जादुई फॉर्मूले की तरह मैंने इतनी बार पढ़ा अब मुझे तुरंत इतने रुपए मिल जाए। नहीं, रिस्क का मालिक सिर्फ अल्लाह। इस्तगफार एक इबादत, और अल्लाह जिस तरह चाहे, जिस वक्त चाहे, जिस तस्वीर में, जिस जिक्र में चाहे, जिस तरह चाहे, अपने बंदे को रहमत और बरकत से नवाज देते। कभी पैसा बढ़ाकर, कभी नुकसान से बचाकर, कभी घर में सुकून देकर, कभी बीमारी से राहत देकर, कभी अच्छे लोगों का साथ देकर, कभी ऐसी परेशानियां दूर करके जिसका हमें पता भी नहीं। इसलिए बरकत को सिर्फ पैसे में मत तलाश। इंसान हर तरफ से रास्ते बंद दिखता है, तो तब उससे सबसे बड़ी जरूरत होती है इस्तगफार। इंसान को बार बार अपने रब की तरफ लौटाता। आपका कारोबार बंद हो गया है, इस्तगफार कीजिए और हलाल कोशिश कीजिए, हलाल कमाई कमाने की कोशिश। नौकरी नहीं मिल रही, इस्तगफार कीजिए और नौकरी की तलाश भी। घर में परेशानी है, इस्तगफार कीजिए और रिश्ते सुधारने की कोशिश। पैदा हो गया है, इस्तगफार कीजिए और साथ ही जिम्मेदार तरीके से कर्ज चुकाने की उम्मीद बनाइए। याद रखिए, दुआ के साथ कोशिश और कोशिश के साथ अल्लाह पर भरोसा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही प्यारी सुन्नत। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इस्तगफार करते हैं। यहाँ सही बुखारी की हदीस में अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अल्लाह से माफी मांगते थे और उसकी तरफ तौबा के लिए हाथ उठाते थे। एक दिन में 70 मरतबा पढ़ते थे, या कभी उससे भी ज्यादा बार। जरा सोचिए, हमसे गुनाह होते हैं, हमसे गलतियां होती हैं, और हमारे नबी प्यारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी जिंदगी हमारे लिए मिसाल है, एक आदर्श है,
وہ بھی بہت زیادہ سے زیادہ استغفار کرتے ہیں. ہمیں کتنا زیادہ استغفار کرنا چاہیے. استغفار کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ انسان کے اندر کی روح کو زندہ کرتا ہے. جب آپ روزانہ اپنے رب سے معافی مانگنے کا دھیرے دھیرے عادت بنا لیں گے کہ آپ کو اپنے کاموں پر دھیان جانے لگے گا. آپ دھیان سے کام کرنے لگیں گے، دل سے کریں گے. آپ اپنے گناہوں سے بچیں گے. آپ سوچیں گے آج میں نے کس کا دل دکھایا ہے، آج میں نے کون سی بات غلط کر دی، آج میری زبان سے کیا نکل گیا، آج میں نے اپنے رب کو کتنا یاد کیا. یعنی استغفار صرف زبان کے الفاظ نہیں رہ جاتے، انسان کو اپنے اندر سے خوبصورت بناتا ہے، مضبوط بناتا ہے. زبان سے استغفار کہنا اور بار بار اسی گناہ کو دہرانا، یہ توبہ کا صحیح راستہ نہیں. سچی توبہ کا مطلب ہے غلطی پر پچھتاوا، اللہ سے معافی مانگ لی جائے، گناہ کو چھوڑ کر اسے کبھی نہ کرنے کی کوشش کی. اگر کسی انسان کا حق مارا ہے یا اس کا دل دکھایا ہے، اس کے حق کو واپس کرنے کی یا معافی مانگنے کی کوشش کی. اس لیے استغفار کو صرف گنتی مت سمجھیے، دل کو بھی ساتھ رکھیں. استغفار جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں اتنا پڑھیے، لیکن ایسی کوئی گنتی اپنی طرف سے گارنٹی کی طرح مت مانیے کہ اتنی بار پڑھنے سے آپ کی ہر جائز حاجت اسی دن پوری ہو جائے. ایسی گارنٹی دینا صحیح نہیں، لیکن آپ کم سے کم 100 بار استغفر اللہ ضرور کیجیے، یا جتنا آسانی سے آپ پڑھ سکو، دل سے پڑھ سکو اتنا پڑھیں. سب سے امپورٹنٹ بات پابندی کے ساتھ. اس سے بہتر ہے کہ انسان تھوڑا تھوڑا پڑھے لیکن پابندی کے ساتھ. ایسا نہیں کہ آج پڑھا اور کئی دنوں تک چھوڑ. اس سے بہتر ہے کہ آپ تھوڑا پڑھیں، دل سے پڑھیں. اب میں آپ کو ایک بہت آسان روٹین بتاتی ہوں. صبح اٹھنے کے بعد پڑھیے، کچھ وقت نکالیے، اللہ کو یاد کیجیے اور دن میں پڑھیے استغفر اللہ 100 بار پڑھیے، یا اس سے کہیں زیادہ پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیے. پھر اپنے لیے دعا اپنے والدین کے لیے کیجیے، اپنے بچوں کے لیے کیجیے، اپنے گھر کے لیے دعا، اپنے گناہوں سے معافی مانگیں اور پوری امت کے لیے دعا. پھر اپنے دن کی شروعات حلال محنت اور اچھے اخلاق کے ساتھ. رات کو سونے سے پہلے استغفار کیجیے، موبائل ایک طرف رکھ دیجیے، کچھ منٹ اپنے رب کے لیے. آج پورے دن کیا کیا وہ یاد کیجیے. کسی سے بدتمیزی ہوئی ہے معافی مانگ لیجیے، کسی کا دل دکھایا ہے اسے سدھارنے کی کوشش کیجیے، کوئی گناہ ہوا ہے اللہ سے معافی. پھر کہیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، دل سے اللہ سے معافی. یا اللہ جو غلطی مجھ سے جان کر یا انجانے میں ہوئی ہے تو اسے معاف فرما دیجیے، مجھے دوبارہ اس غلطی سے بچنے کی توفیق عطا کر دی. اب سوچئے، ایک طرف دنیا ہے جہاں لوگ آپ کی غلطی یاد رکھتے ہیں، لیکن آپ کا رب ایسا ہے جس کے سامنے آپ رو کر کہہ سکتے ہیں یا اللہ مجھے معاف کر. یہی تو بندے اور اس کے رب کی طرف لوٹنے کی سب سے بڑی خوبصورتی. اس لیے اگر آج آپ کے دل پر کوئی بوجھ ہے، اگر کوئی پرانی غلطی آپ کے اندر سے پریشان کرتی ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اللہ سے دور ہو گئے، آج سے ایک چھوٹا سا فیصلہ کیجیے، اللہ سے دور جانے کا نہیں، اللہ کے قریب جانے کا، اللہ کی طرف لوٹ. آخر میں ایک بہت امپورٹنٹ بات، استغفار کو صرف پیسہ پانے کے ذریعہ مت سمجھیے، اسے کسی حاجت کو پورا کرنے کا فارمولا مت سمجھیے، اسے اپنے رب سے رشتے کا حصہ بنا لیجیے. اب سے اپنے رب سے قریب ہونے کا سب سے اہم راستہ ہے، کیونکہ جب انسان اللہ سے معافی مانگتا ہے وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے. اپنے بندہ جو بھی مانگتا ہے اللہ اسے عطا کرتا ہے، یہی بندگی ہے. قرآن میں سورہ ہود کی آیت نمبر 3 میں سے اللہ سے معافی مانگنے اور اس کی طرف توبہ کرنے کے ساتھ اچھے اخلاق بنانا ہے. اس لیے آج سے ایک نیا روٹین بنائیے. صبح استغفار کریں گے، کام کے دوران استغفار کریں گے، گھر کے کام کرتے ہوئے استغفار، راستے میں چلتے ہوئے استغفار، رات کو سوتے وقت استغفار، اور جب دل بہت پریشان ہو تب بھی اپنے رب سے معافی مانگیے، استغفار کریے اور اپنے رب کو چاہتے ہیں کہ آپ کا دل اللہ کی یاد میں جڑا رہے تو آج کمنٹ میں صرف اتنا لکھیں استغفر اللہ، اور اسے صرف کمنٹ میں کرنے کے لیے مت سمجھیے، اپنے دل سے پڑھیے استغفر. یا اللہ ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما، جو گناہ ہمیں یاد ہے انہیں بھی معاف فرما، اور جو گناہ ہمیں یاد نہیں انہیں بھی معاف فرما. ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ہماری زبان کو اپنے ذکر سے آباد، ہمارے گھروں میں سکون اور برکت عطا فرما، ہمارے والدین پر رحمت فرما، ہمارے بچوں کو نیک اور کامیاب بنا. جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کو حلال راستے کھول دے، جو روزگار کی تلاش میں ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، اور سب سے بڑھ کر اپنی رحمت سے کبھی محروم نہ. آمین یا رب العالمین. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے اپنے دوستوں رشتہ داروں تک ضرور ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کوئی انسان آج پہلی بار سچے دل سے اپنے رب سے معافی مانگ لے. میری چینل ساجدہ شیخ کو سبسکرائب کرنا بالکل، کیونکہ یہاں میں صرف وظیفے نہیں بتاتی بلکہ کوشش کرتی ہوں کہ میری چینل پر ایسی بات بتاؤں جو ہمارا دل اپنے رب کے قریب کر دے. اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنے، سچی توبہ کرنے اور نیک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے وظیفے کے ساتھ، نئے عمل کے ساتھ. اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.